होगा। अल्लाह फरमाते हैं वो मुरीद, हमने इरादा किया, हमने चाहा अन्नमुन्ना अलल्लज़ीना इस्तुज़इफ़ू फिल अर्ज़, कि हम एहसान करें इन लोगों के ऊपर जिनको जमीन के अंदर हर्रमना अलैहिल मराज़िया, हमने दूध पिलाने वालियों के दूध को इसके ऊपर हराम कर दिया। किसी का दूध ही रोते थे, फिरौन भी परेशान, इसके सर में दर्द, घर में कोहरा। इतने में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की बहन देखने के लिए आई, मैं देखूं जरा मेरे भाई को वहां क्या चल रहा है। अनजान बन करके देखा और बच्चा किसी का। मूसा अलैहिस्सलाम की बहन ने कहा हल अदुल्लुकुम, मैं तुमको बताऊं ऐसी औरत के पास पहुंची। अल्लाह ताला फरमाते हैं लौला अर्रबतना अला क़ल्बिहा, अगर हम इसके दिल को बांध कर नहीं रखते ये फट की थी मेरा बच्चा। जब बच्चे को गोद में लिया अल्लाह का वादा पूरा हो गया, इन्ना रादूहु इलैक, हम तेरी गोद में इसको वापस लौटाएंगे। फिर जब ये अपनी वालिदा की आगोश में आ गए, एक तरफ हजरत मूसा अलैहिस्सलाम किसी का दूध नहीं लेते और अपनी माँ की गोद में आ गए तो फट दूध पीना शुरू किया। फिरौन ने कहा मेहरबानी कर, तू इसे दूध पिला, तू मेरे महल में रह, तुझे मैं उजरत दूंगा, जो तू मांगेगी वो तुझे तो मिलेगा, लेकिन तेरे लिए तुझको इस बच्चे को दूध पिलाना है। अब इसने कहा ठीक है मैं पिलाऊंगी। सोचा बच्चा तो मिल गया, लेकिन फिर हिम्मत आई अंदर से, कहने लगी नहीं मैं नहीं दूध पिलाती ऐसे, मेरे घर में बड़े काम हैं, मैं तो एक किसान हूँ, काश्तकार हूँ, इतने काम घर में है, मैं नहीं आ सकती हूँ घड़ी। आप ऐसा करो, अगर कर सकते हो इसको मेरे हवाले कर दो। उसी शरीफ का कलिमा पढ़ते हैं, उसी के भेजे हुए कुरान को हिदायतनामा मानते हैं, उसी पर ईमान रखते हैं। लिहाजा दुनिया की कोई ताकत हमें कभी खौफजदा नहीं कर सकती। ये जितनी भी ताकतें हैं, ये मकड़ी के जाले हैं, मकड़ी के जाले दिखने में बहुत कठिन लगते हैं, लेकिन जब मालिक आता है एक झाड़ू फेरता है सारे जाले खत्म हो जाते हैं। दुनिया में एक झाड़ू पता नहीं कितनी बार अल्लाह ताला फेर चुके हैं और कितनी मर्तबा भी फेरने हैं। ईमान वाला हालात से, खबरों से, परेशानियों से, यानी इनसे घबराना नहीं चाहिए, बल्कि ये हालात हमें अपने दीन पर मजीद मुस्तहकम करने का बाइस बनने चाहिए, मजीद इस्तेहकाम का, सुबात कदमी का बाइस बनने चाहिए। और फिर ये बात भी है कि अगर हमने दीन इस्लाम को छोड़ दिया जबान की हद तक, राशन कार्ड में हमारा नाम दर्ज है मुसलमान है, बस मस्जिद से रमजान का वास्ता था, बस रमजान के अलावा कोई जरूरत नहीं है। फिर अगर ऐसे मुसलमान रहे तो अल्लाह तबारक व तआला ऐसे मुसलमानों की कोई जरूरत नहीं है, कि कोई इख्तियार नहीं, अल्लाह बेनियाज है, वो बेनियाज है, ऐसा बेनियाज है, ऐसा बेनियाज है कि उसको न किसी की इबादत से जरा बराबर इजाफा होता है, न सारी दुनिया गुनाह करती रहे उसके, ये उसकी सल्तनत के अंदर, उसकी शान अक़दस के अंदर कोई फर्क नहीं पड़ता है। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ फरमाएं, परवरदिगार हम सब के लिए सआदत का बाइस बनाए, खुशहाली का बाइस बनाए, अमन सुकून इत्मीनान का बाइस बनाए। जो परेशानियां हैं उन तमाम परेशानियों को दूर फरमाए, परवरदिगार तमाम मुश्किलात को आसान फरमाए, बंद दरवाजों को खोल दे, इस्लाम का बोलबाला फरमा, इस्लाम को सरबुलंदी अता फरमा, इस्लाम को सरबुलंदी अता फरमा, हक पसंदों की हिफाजत फरमा, शायर इस्लाम की हिफाजत फरमा, हरमैन शरीफैन की हिफाजत फरमा, शायर इस्लाम की हिफाजत फरमा, उलमा मशाइख की हिफाजत
عید الفطر مبارکباد پیش کریں اللہ تبارک و تعالی نے یہ عید شریف تمام مسلمانوں خصوصاً امت مسلمات باعث امن و امان کے ذریعے باعث شفاعت کے ذریعے تو باعث مغفرت کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی ہم سے آسان مغفرت نزول ملائکہ رب العالمین عید گاہ صرف اللہ تبارک و تعالی سے مدنی عام مغفرت اجر صدر بیاندار کا اختیار شری مغفرت ثواب بلکہ 3 سال کی مسلسل بندش کے بعد اور آج عید الفطر کے اس بابرکت اور نورانی موقع پر تمام اہل اسلام اکٹھے ہوئے، کیونکہ یہ دن بہت ہی مبارک ہوتا ہے اور اس کی پورے سال جو ہے ہر ایک کو اس کا انتظار رہتا ہے یہ دن کب آئے گا کہ اس دن میں اللہ کے حضور سب اجتماعیت کے ساتھ دعائیں مانگتے ہیں اپنے لیے، پورے اہل و عیال کے لیے، بلکہ پورے ملک کے لیے، ریاست کے لیے، مسلمانوں کے لیے، اپنے ملک کے لیے امن، اطمینان، خوشحالی کے لیے دعائیں مانگتے ہیں اور ہمارا یقین ہے کہ یہ دعائیں قبول ہوتی ہیں اور آج اس خوشی کا احساس جو ہے ہر انسان کے چہرے سے ظاہر ہو رہا تھا اور ہم اللہ تعالیٰ کے بہت ہی مشکور ہے پروردگار نے ہمیں یہ موقع عنایت فرمایا اور اللہ سے دعا گو ہے پروردگار ہمیں بار بار اس طریقے سے جو ہے اس طرح جمع ہونے کا شرف عطا فرمائے اور جو اس طرح کی بیماری ظاہر ہوئی تھی 1-2 سال سے مسلسل لوگ بندشوں کا شکار تھے، پروردگار اس آفت سے بھی اب ہمیشہ کے لیے دنیا کو جو ہے امن عطا فرمائے. ووت مراد بتحقیق ووت منزلس یہ مومن یم پن پان پاک تو صاف کر تمام آلائشو تو تمام لغویاتو نشن وذکر اسم ربہ فصلی بی کرن ادا اللہ تبارک و تعالی سن نماز وذکر اسم ربہ فصلی بی کرن ذکر خدای سن بی کرن ادا تم سن نماز بہت ات پہ شکر تو ثنا رب العالمینس کنت ادا کرن اور سوچس بہ عوام الناس بانحال ہندس یہ اپیلن کرن کہ اس معاشرہ اسی ونکس ماحولیات مز سون بچہ سٹھا تباہ تو برباد گمت بہت تہندین والدین گزارش کران تمن تان یھن واتن پن یہ کت یت عید مرکزی عیدگاہس مز کہ پنن کورین پنن بچن تھائن تم پنن گھرن مز سٹھا تو سٹھا ہدایت تلقی